अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो जी दोस्तों? मैं थोड़ा भिरा मलिक हमीद उम्मीद करे ना सारे दोस्त अहबाब ठीक हो सन। अल्लाह पाक तो सलामत रखे ता क़यामत रखे। सारियां दुआएं हमेशा थोड़े नाल होंदियां दोस्तों। हाजिर थी गया अज दी एक वीडियो दे नाल। तो दोस्तों कल साढ़े ज़िला डेरा गाजी खान दे विच एक बड़ा अफसोसनाक वाक़या पेश है। कल इत्थां कमरे अदालत के बाहरों फायरिंग थी है, जिहदे विच एक दिलावर नां दा बंदा सुनते पे हैं बई वो अल्लाह को प्यारा थे गया। असल इन्हां दी कोई 2 साल पहले की दुश्मनी है। 302 का मुकदमा है, जिहदे विच ये दिलावर ते उसदा वालिद पेशी भुगतावन आए वधे हैं। ते जिहड़ी दूजी पार्टी है जिन्हां दा कतल थिया होया वो भी आए हुए हैं। उन्हां फायरिंग की है, जिहदे विच दिलावर जख्मी थी गए। मौके तो 8 खोल मिलन गोलियां दे, लेकिन उसको 5 के 6 गोलियां लगी हुई हैं। उस तो बाद राणा इकबाल DSP कुदरती मौके ते आ गए। उन्हें बड़ी हिम्मत की है, दस्ती उन्हें जख्मी को अपनी गड्डी दे विच पा के हस्पताल पहुँचाए। तो आखने बई अदालत के दरवाजे बंद करके ते मुलजिम को गिरफ्तार कर दिया गया। लेकिन एक दोस्त दसांदा पे कि जिहड़े बंदे फायर किए आमिर नाम का बंदा है, उस अपने आप को खुद पेश किया है कि मैं इसको मारा है। ये हुण मई का महीना है, ये 3 मई है, जिहदे विच कोई ना कोई वारदात इत्थां अदालत के बाहरों थींदी है। 2 साल पहले तो आपको पता है 23 मई को अल्लाह बख्शे मरहूम शाकक हक को इत्थां कतल थे हैं। उस तो बाद थोकू शायद याद उसी साल पहले हनीफ जिंदानी नां दा हक बंदा ये भी इत्थां कतल थी आए मई दे विच। हुण वत मई दे विच दिलावर नां दा बंदा। तो दोस्तों ये एक सवालिया निशान है साडी अदलिया दे उत्ते। कल मेरी सारे एक दोस्त हैं, वकील हैं, उन्हां नाल गल थींदी पई आई। मैं उन्हां कोल सवाल किया कि तुसां वकील ही वे, थोड़ी तो जिहड़ा ना इन्हां नाल जिहड़े अदालत के बाहरों कतलो गारत करेंदे थोड़ी तो इन्हां नाल गलबात थींदी हो सी, ये अदालत के बहर क्यों कतल करेंदे? मैं आखे ये सवाल जिहड़ा ना मेरे जहन बार बार आंदा है, तो तुसां मैं कोई जवाब दिओ। तो उन्हें आखे यार गल ये है कि जिहड़े बंदे अदालत दे विच या इहाते अदालत दे विच कतल करें ना, ये एक किस्म का अदलिया दे उत्ते अदम एतमाद करें। ये अदालत को पैगाम देना चाहते हैं कि तुसां तो इंसाफ कर नहीं भी सकते, असां अपना इंसाफ आप करें दे पे हैं। यानी कि अदालत उत्ते उन्हां को यकीन को नहीं होंदा कि क्या इस मुजरिम को करार वाकई सज़ा मिलसी या न मिलसी। ये सिर्फ अदलिया को पैगाम देंदे, दूजा मुखालफा को पैगाम देंदे कि असां थाकू इत्थां आदना भी मैं तो अदालत डेग गिनसा, अदालत मिलसूँ। तो मुखालिफ को ये पैगाम भी देंदे कि ये अदालतां च तुसां महफूज को नहीं वे। इस सारी सिक्योरिटी के उत्ते एक सवालिया निशान है। ये जिहड़े अदालतों तो रस्ते वहंदे भजन इत्थां नाका होंदा पुलिस का, क्या पुलिस का हक नहीं बनता कि नाके तू जिहड़ा टप के वञे उन्हां दी तलाशी कीती वञे? क्या उन्हां कोल असला तो कोन्हे? जिहड़े अदालत के गेट के उत्ते खड़ोते होंदे सिक्योरिटी वाले, उन्हां दा हक बनता है कि वह तलाशी करें। कमरे अदालत के बाहरों सिक्योरिटी वाले जिन्हें उन्होंने का हक बनता है अदालत को वजन को पहले सारा की तलाशी गिनन, क्या इन्हों को असला तो नहीं। ये एक निहायत ही गलत रिवायत बन गई है। ये अदलिया के सामने कत्ल करना,
یہ پچھلے دن ڈٹھو سی کہ کتنے واقعات تھوڑے سامنے سوشل میڈیا کے اتنے ہیں کہ جڑے عدالت کے جنہوں قتل تھے یہ سرگودے ڈے گنو پیشی تو ولے آنے ہیں، لیکن یہ ہے کہ وہ رستے کے اتنے جنہوں گھات لا کے بیٹھے ہیں، جن 6 بندے جنہوں اس دنیا تو چلے گئے ہیں۔ اگر ساریاں عدالتاں بر وقت انصاف دیویں، قرار واقعی سزا دیویں، تو میرا خیال ہے یہ جرائم نہ تھی سن، کیونکہ جیڑی مدعی پارٹی ہوندی ہے وہ کو یقین ہونا چاہیے کہ میرا مجرم عدالت دے وچ پیش تھیا کھڑوتا ہے اور جج صاحب اس کو قرار واقعی سزا دے سی، یقین ہونا چاہیے۔ جڑے سب کو یقین ہی نہیں ہوتا کہ یار دیکھنا سب انصاف مل سی نہ مل سی، تو بس یہ جو انسان ہے تھیندے رہنا ہے، جڑا کہ ایک نہایت ہی افسوسناک عمل ہے یار، کہیں کو قتل کرنا یہ پوری انسانیت کا قتل ہے۔ لیکن گال اتنا یہ ہے، سوال اتنا یہ ہے کہ جہاں قتل تھیا پیا ہوندا ہے اندر سینے دے وچ بھا بلدی ودی ہوندی ہے، اندر دل دے وچ انتقام دا جذبہ ہوندا ہے کہ میں کو جتنا میرا دشمن مل سی میں کو چھوڑے سا نہیں۔ اگر عدالتوں دے تے اعتماد ہوئے، وہ کو پتہ ہوئے کہ یہ عدالت اس کو تختہ دار تے لٹکائے سی، تو یقین کرو وہ قانون اپنے ہاتھ چ نہ گن سن۔ انہوں کو پتہ ہے کہ فیصلہ جو انصاف تھیمنا کو نہیں، اپنے پیراں دے بیر ہیں اس کو آپ بدلا کنوں آپ پور چاہوں تو تاں مسئلہ بندا ہے، تے باقی جنا حساب کتاب نہیں بنتا۔ تو ساکوں بھی کچھ سوچنا چاہیے، سارے قانون نافذ کرنے والے اداروں کو بھی سوچنا چاہیے کہ یہ سیکورٹی رسک کیوں ہے، اس کو کیوں نہیں اساں اس سکم کو دور کریں دے، نہ کہ جڑے لگے اساں تو کیوں نہ چیکنگ کریں دے، ساکو کرنی چاہیے چیکنگ اتھا بالکل کرنی چاہیے۔ ایک سارے کو اسے سارے ڈی جی خان دے عدلیہ دے وچ پتہ نہیں کتنے ایجیں واقعے تھی چکے، لیکن اج تک سیکورٹی تے کوئی توجہ نہیں دیتی گئی۔ سیکورٹی تے توجہ اگر دیتی ونے تو ایجیں حالات پیدا ہی نہ تھیں میں۔ تلاشیاں بالکل کیتیاں ونن، تلاشی ہونی چاہیے، کہیں کو اسلحہ تو نہیں۔ ہوں جڑا دوجی پارٹی ہوندی ہے عدالت دے وچ آندن وہ بھی سنبھل کے آندن، تے اکثر لوگ جنہاں عدالت دے وچ ویندن تو اسلحہ باہر رکھ کے ویندن، لیکن اتھاں وہ شکار تھی ویندن دوجی پارٹی دا۔ بعض اوقات دوہیں پارٹیاں اسلحے نال لیس ہونی ہیں، ایک بے تے فائرنگ کریں دن۔ یہ سوالیہ نشان جڑا ہے نا یہ ساری عدلیہ دے تے ہے۔ ساری عدلیہ کو گزارش ہے کہ جڑے یہ مجرم انہاں کو قرار واقعی سزا ملنی چاہیے، اور اتھاں قصوروار صرف عدلیہ بھی نہیں، یہ سارے جڑے وکیل بھرا ودن وکلا صاحبان، ہوں انہاں کو پتہ ہی ہوتا ہے کہ یہ بندہ مجرم ہے، کیونکہ فیس کی دی کھڑوتے ہیں انہاں کو بچاؤن دی کوشش کرے تھے، جھوٹے گواہی بنائے تھے، جھوٹیاں گواہیاں دے تھے، جھوٹے ثبوت بنائے تھے۔ ہوں جڑا جج صاحب ہے اس دیکھنا ہے بھئی ثبوت کے ہیں، جڑے سارے وکیل بھرا کو ثبوت دیتی کھڑوتے ہوندے ہیں تے جھوٹیاں گواہیاں دیتی کھڑوتے ہوندے ہیں۔ ایک بندہ جج صاحب دے کو قسم چاہ کے قرآن تے ہاتھ رکھ کے آدھا ہے کہ یہ بندہ تو جننا جی موقع تے بھی کون ہے، یہ بندہ تو میرے نال ہے، وہ جھوٹی گواہی دیتی کھڑوتا ہوندہ ہے، اتھا جج صاحب کے کرے۔ یہ تو صرف عدلیہ دا قصور بھی نہیں، سارے وکلا دا قصور بھی ہے۔ سارے وکلا کو بھی چاہیے کہ جڑا یہ جرم کرے انہوں کو انہوں دا کیس ہی نہیں لڑنا چاہیے کہ نہیں بھائی اساں یہ نہ کریں دے۔ یہ تحفظ جڑا ہے نا سارے جڑے وکلا بھرا دیں یہ بھی غلط کریں دیں، انہوں کو بھی نہیں کرنا چاہیے۔
ਯਕੀਨ ਕਰੋ ਕੁਝ ਵਕਲਾ ਐਸੇ ਵੀ ਹਨ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਦੂਜੀ ਪਾਰਟੀ ਕੋਲ ਪੈਸੇ ਗਿਣ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਹੀ ਰਲ ਪੈਂਦੇ, ਉਹਨੂੰ ਹੀ ਫੀਸ ਗਿੱਦੀ ਖਲੋਤੇ ਮੁਜਰਮ ਪਾਰਟੀ ਕੋਲ ਹੀ, ਮੁਦਈ ਪਾਰਟੀ ਕੋਲ ਹੀ ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ ਪੈਸੇ ਗਿਣ ਕੇ ਤੇ ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ ਵਿੱਚ ਗੜਬੜ ਕਰ ਰਹੇ। ਇਹਨਾਂ 'ਤੇ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਕੋਈ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਤਨਾ ਇਹਨਾਂ को भी सोचना चाहिए साढ़े वकला बिरादरी को कि ये चीज़ मुनासिब नहीं। मुजरिम को सज़ा दिवाउण वास्ते ये भी जड़ा ना इन्हां दा भी एक किरदार है। इन्हां को भी चाहिए कि एक कानून दे नाल खड़ोवन, कानून दी बालादस्ती वास्ते ये हर कदम उठावें। लेकिन सारे वकला ये भी तो नहीं चाहते, उन्हें अपनी फीस देखनी है, भावें कोई मरे कोई जीवे, इन्हें कोई इस चीज़ नाल कोई मकसद ही नहीं। हालांकि अगर ये सारे वकला अगर सीधी ते थी वजन ये कानून दा साथ देवन, यकीन करो कि जरैम ते बहुत सारे जड़ा ना अस काबू पा सकते हैं। ये अज का एक सानिया है जड़ा तुसां दोस्तां दे नाल शेयर किया, तो इंशाअल्लाह मिलसूँ कल के नवी वीडियो दे नाल। कल तक अपने बिरा मलिक हमीद को इजाज़त, रब सोने दे हवाले। अल्लाह हाफिज़।